नाजरीन, आपने एक भारतीय फिल्म पीके देखी ना हो तो इसके बारे में सुना जरूर होगा, जिसमें रॉन्ग नंबर्स का जिक्र होता है जो कि हर मजहब में पाए जाते हैं। इस वक्त हमारे मुल्क के रॉन्ग नंबर्स भी खुलकर सामने आ रहे हैं। आज मेरी इस वीडियो से जिन लोगों को तकलीफ पहुंचे, इस पर मैं बिल्कुल भी माजरत ख्वाह नहीं हूँ। जिन रॉन्ग नंबर्स ने आप लोगों को दीन के बजाय अपनी ताबेदारी सिखाई है, इन्होंने ही इस मुल्क के साथ किया है कि अब ना तो लोग दीन की खातिर घर से निकलते हैं, ना मुल्क की खातिर बोलते हैं, ना शायर इस्लाम की तौहीन पर मुंह खोलते हैं। लेकिन जब इन रॉन्ग नंबर्स या रंगबाजों के जाती मुफाद का सवाल हो तो इसे दीन इस्लाम और कुफर की जंग बना देते हैं। इन्हीं रॉन्ग नंबर्स में JUI के एक रुकन मुफ्ती अब्दुल शकूर को जब से मजहबी अमूर का ओहदा मिला है, पख्तूनख्वा में जितने भी वाकयात हुए मैंने तो इसका बयान नहीं देखा। पहले तो वो रोया भी करता था, लेकिन जब इमरान खान के खिलाफ बोलता है तो किसी झगड़ालू औरत की तरह हाथ नचा कर बात करता है। अब इसी वफाकी वजीर मजहबी अमूर मुफ्ती अब्दुल शकूर का कहना है कि मैं हिंदुओं के मंदिर, ईसाइयों के चर्च और सिखों के गुरुद्वारे तो बना सकता हूँ, मगर मुसलमानों के लिए मसाजिद और मदारिस के लिए कुछ नहीं कर सकता। तो जनाब मुफ्त के शकूर साहब, आपसे कोई दीन इस्लाम की खिदमत की तवक्का भी नहीं कर सकता, क्योंकि तुम लोग ही इस्लाम को नुकसान पहुँचाने में हम्मा वक्त लगे रहते हो। मजहब को तुम लोगों ने अपना कारोबारी नुस्खा समझ रखा है। दिखाया कुछ ऐसे जा रहा है जैसे यही दीन इस्लाम के मुहाफिज हो। और मजे की बात यह है कि कुछ मजीद रॉन्ग नंबर्स इन रंगबाजों के साथ शामिल हो चुके हैं, जिनकी असलियत में आपको बताना जरूरी समझती हूँ। कहने को तो ये लोग देवबंदी, बरेलवी, अहले हदीस, शिया, सल्फी, वहाबी, पंजपीरी, तबलीगी और न जाने कैसे नामों और न जाने कितने नामों से अपनी मार्केटिंग करते हैं। जाकर इनको सुने तो आप सबको दुरुस्त मालूम होंगे, लेकिन इनके अलावा सब आपको गलत मालूम होंगे। मजहबी कारीगर अपने अलावा किसी को भी काफिर साबित कर सकते हैं और अपने मानने वालों को बगैर नमाज पढ़े दीन का काम समझकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक आगे बढ़ाने के बजाय इन्हीं का बताया गया काम करने पर सीधा जन्नत मिलती है। इन रॉन्ग नंबर्स का कोई दीन, कोई फिरका नहीं। इनका कबीला सिर्फ पैसा है, ओहदे हैं और मराआत हैं। इस वक्त देखें तो पाकिस्तान पर सारे चोर डाकू एक साथ हमलावर हो चुके हैं। जहन में रहे कि इन्हें ना तो पाकिस्तान से कोई प्यार है, ना ही फ्रांस, इसराइल या किसी और इस्लामी मुखालिफ कुव्वत से कोई मसला है। इन्होंने जब देखा कि किसी मसले पर किसी दूसरी सो कॉल्ड दीनी जमात ने अवाम को भटका दिया है, तो ये सब रॉन्ग नंबर्स इसमें से अपना हिस्सा वसूलने मैदान में आ गए। इनको इनसे कोई गर्ज नहीं है कि मुसलमान ही एक दूसरे को मारते रहें, सारी दुनिया में मुसलमानों का नाम बदनाम हो, और नबी के दीन की कितनी ही बेहुरमती क्यों ना हो रही हो। लेकिन ये लोग अपने जाती मुफाद की खातिर लोगों को सड़कों पर निकालते हैं कि ये जन्नत कमाने का जरिया है। वैसे ये रॉन्ग नंबर्स एक दूसरे के पीछे नमाज भी नहीं पढ़ते, लेकिन बाज इमरान में एक दूसरे का अब्बू बना लिया है। हराम खोरों ने जब खत्म नबूवत में तरमीम हो रही थी, तब फजल रहमान को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याद नहीं आया, बल्कि इस तरमीम के बारे में 5 झूठ बोले थे। पहले कहा कि मुझे नहीं लगता कि इस तरमीम में कोई कबाहत है, फिर कहा कि लिखने में गलती हो गई, फिर कहा कि इसमें मेरी कोई गलती नहीं, और जब देखा कि लोगों का गुस्सा ठंडा नहीं हो रहा तो सारी जिम्मेदारी नून लीग पर डालकर तस्बीह पढ़ते हुए सच्चा मौलवी बन गया। नवाज शरीफ और जरदारी के अदवार में भी बैरून मुल्क नबी करीम की शान में गुस्ताखी हुई थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियां होती रही, लेकिन कभी इस शख्स ने इन पर स्टैंड नहीं लिया, और जब असेंबली और सरकारी बंगले से बाहर निकाला गया तो आशिक रसूल बन गया। जब खत्म नबूवत में तरमीम हो रही थी, तब यही फजल रहमान नवाज शरीफ की गोद में बैठकर वजारत और सरकारी बंगले का मजा ले रहा था। आप में से अक्सर कोई लग रहा होगा कि ये मैं क्या लाइन ले रही हूँ, उलमाए कराम को रॉन्ग नंबर्स, मौलवी कह रही हूँ और इनके किरदार पर उंगली उठा रही हूँ। हालांकि जब लिबरल तबका इन्हीं लोगों पर तनकीद करता है तो मैं इन लिबरल्स को भी नहीं छोड़ती और इनकी भी खबर लेती हूँ। यहाँ पर समझने की जरूरत है कि इस वक्त सारी खूनी लिबरल्स, नून लीग, सरखे कादियानी और रियासत पाकिस्तान से नफरत करने वाले और पाकिस्तान को तोड़ने की ख्वाहिश रखने वाले नून लीग के साथ खड़े हो गए हैं। इसके साथ साथ बात करते हैं मुफ्ती अब्दुल शकूर की, जिनका ताल्लुक कबायली इलाकों से है। फाटा को अमली तौर पर पख्तूनख्वा में जम करना ना अमरीका को कबूल है, ना ही पाकिस्तान एस्टेब्लिशमेंट को। इसकी बड़ी वजह ये है कि ये इलाका अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान बफर जोन यानी कि आजाद इलाके के तौर पर इस्तेमाल किया जा सके। एस्टेब्लिशमेंट ने शुरू दिन से फाटा को पाकिस्तान का इलाका नहीं समझा, ना ही पीपल्स पार्टी और नून लीग ने कभी 1 टके का भी काम यहाँ पर नहीं किया, और हमेशा से एस्टेब्लिशमेंट की कोशिश रही है कि अपनी अंडरग्राउंड सरगर्मियों का मरकज यहीं को बनाए रखें, यहीं से मंशियात स्मगल होती रहे, असला, बारूद, जहादी अनासर वाफर मकदार में मुयस्सर। ANP फाटा के लिए बतौर सियासत से ही आवाज बुलंद करती थी, तो इनके साथ क्या किया गया किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। इसके मुकाबले में फजल रहमान को यहाँ पर खोलकर सपोर्ट किया जाता है, क्योंकि फाटा इंजमा
اسلام کے خلاف ہیں۔ قبائلی علاقے کی کنفرم سیٹ تحریک انصاف سے چھین کر فضلو کو دی گئی اور جو MNA یہاں سے منتخب ہوا اب وزیر برائے مذہبی امور ہے، جس نے پلٹ کر بھی علاقے کا دورہ نہیں کیا، مگر پر مذہبی ووٹ اس کو پڑے گا۔ اس JUI نے صوبائی اسمبلی کے انتخابات میں بھی کالے جھنڈوں کی باغیانہ تحریک چلائی اور انتخابات کو سبوساز کرنے میں لگے رہے۔ مفتی عبدالشکور فاٹا انضمام کا کٹر مخالف ہے۔ اس کے علاوہ ایک بار مفتی عبدالشکور نے کہا تھا کہ حج امیر لوگوں پر فرض ہے، اگر کسی کے پاس پیسے نہیں تو اس پر کوئی گرفت نہیں، تو پھر حکومت حج پر سبسڈی کیوں دے رہی ہے؟ حج آپ کریں اور پیسہ میرا خرچ ہو۔ غریب لوگوں کو خون پسینے کی کمائی سے حج کرنے والوں کا حج قبول بھی ہوگا یا نہیں، کیونکہ قومی خزانہ پاکستانی عوام کا مشترکہ ہے۔ اگر کوئی دین کی روشنی میں اس مسئلے کا جواب دے، مہربانی ہوگی۔ فرقہ ڈیزلہ والے تکلف نہ کرو، وہ اسلام کی بجائے مفتی عبدالشکور کو ڈیفینڈ کریں گے۔ پاکستان میں سیاسی پارٹیوں پہ اگر نظر دوڑائی جائے تو سوائے جماعت اسلامی کے تمام پارٹیاں خاندانی پارٹیاں ہیں اور رہیں گی۔ پیپلز پارٹی پہ خاندان کی تیسری لہر اس وقت قابض ہے اور قبضہ کے لیے 2 برانڈ لگانا مجبوری تھی۔ حالانکہ بھٹو ایک الگ خاندان ہے اور زرداری بالکل الگ، پھر بھی بلاول کے نام کے ساتھ بھٹو لگانا بھارتی پارٹی کی مجبوری تھی۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر بلاول چیئرمین نہ بنتے تو اس پارٹی کے درجن ٹکڑے ہو جاتے، کیونکہ لوگ بھٹو کی وجہ سے پارٹی میں تھے اور ہیں۔ مسلم لیگ نون بیک وقت اس پارٹی کو اس وقت پہلی لہر اور دوسری لہر چلا رہے ہیں، لیکن ایک بات بالکل واضح ہے کہ اگر اس پارٹی کو شریف خاندان کے بغیر چلانا چاہے تو یہ پارٹی ایک ہفتہ بھی نہ چلے گی۔ نواز شریف جیسا بھی ہو، لیکن لوگ اس کو لیڈر مانتے ہیں اور انہی کی وجہ سے پارٹی میں ہے۔ جب بھی کسی شخص نے سیکنڈ کی حیثیت سے پوزیشن بنائی ہے، اس کو کھڈے لائن لگا دیا گیا۔ جاوید ہاشمی اور چودھری نثار اس بات کے ثبوت ہیں۔ جمعیت علماء فے، اس میں کوئی شک نہیں کہ اس پارٹی میں بے شمار علماء کرام موجود ہیں، لیکن لوگوں کو قابل قبول مفتی محمد صاحب کی اولاد ہے۔ اس وقت ان کی دوسری اور تیسری لہر پارٹی کے حکمران ہیں۔ اگر اس پارٹی سے اس خاندان کو الگ کیا جائے تو 2 باتوں کا امکان ہے۔ پہلی، یہ پارٹی جماعت اسلامی طرز پہ غیر خاندانی پارٹی بن جائے گی، کیونکہ پارٹی کے ورکرز اور لیڈرز میں کافی حد تک ہم آہنگی ہے۔ دوسری صورت ظاہر ہے ٹوٹ پھوٹ ہو سکتی ہے۔ ANP، اس پارٹی پہ اس وقت چوتھی لہر کی حکومت ہے۔ اگرچہ پارٹی کو خاندانی طور پر باہر نہیں کیا جانے دیا جا رہا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس پارٹی کے ورکرز میں نظم و ضبط کی وجہ سے خاندان سے باہر جانے پہ بھی اہلیت موجود ہے کہ شاید یہ لوگ پھر بھی متحد رہیں، کیونکہ جیسا بھی ہے پارٹی کا ایک نظریہ موجود ہے۔ اگر کبھی ٹوٹنا ہوا تو پھر سارے کے سارے لوگ پیپلز پارٹی میں جائیں گے، کیونکہ دونوں کے مزاج میں مماثلت ہے۔ جماعت اسلامی واحد پارٹی ہے جس پہ کوئی خاندان چھاپ نہیں ہے۔ اس پارٹی کی خوش قسمتی ہے کہ شروع سے خاندان میں منتقل نہیں ہوئی، اس کے بعد ایک بہترین میکانزم کے تحت سربراہ تبدیل ہوتے رہے۔ اس پارٹی پہ صوبائیت کی چھاپ بھی نہیں ہے۔ اس پارٹی نے مقدار نہیں بلکہ معیار پہ توجہ دی ہے، جس کا پارٹی کو پارلیمانی نظام سیاست میں نقصان بھی ہو رہا ہے، لیکن پارٹی اس پہ ناخوش نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمارا منزل اقتدار نہیں بلکہ ایک اسلامی معاشرے کا